बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। लिख कर देता हूं, मगरिब के बाद सिर्फ 2 मिनट ये अमल करें। आंखें बंद करके पढ़ो, आंख खुलते ही महबूब नज़रों के सामने होगा। और ऐसा पावरफुल मोजज़ाती वजीफ़ा है। ये 2 वजीफ़े हैं जिनको मैंने एक जगह इकट्ठे किए हैं, और ये दोनों मेरे वजीफ़े ऐसे हैं कि जिनका 100% पॉजिटिव रिस्पॉन्स है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी बहनें भाई यहाँ आके बताते हैं कि हमने ये वाला, अच्छा, आज के दिन जब मैं वीडियो बना रहा हूँ उस दिन भी 3-4 आए जिन्होंने ये बताया कि हमने ये वाला वजीफ़ा किया, बड़ा फ़ायदा हुआ हमें। वो ये 2 वजीफ़े मुझे आज के दिन चंद लोगों ने बताए, और मैंने उन्हीं के वही नोट करके इस पर मैंने मज़ीद वीडियो बनाई और इनको दोनों को इकट्ठा कर दिया, ताकि इकट्ठा करके जो इसको पढ़ेगा इंशाअल्लाह लज़ीज़ बहुत फ़ायदा होगा। और ये अमल मगरिब की नमाज के बाद करना है आपने, या फजर की नमाज के बाद, दोनों टाइमों में भी कर सकते हैं, दोनों टाइम में से किसी एक टाइम भी कर सकते हैं। और हमारी अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ मुलाकात का सिलसिला भी है। खानका आस्ताना हसन हुसैन रावलपिंडी के अंदर है। आप अगर आना चाहें तो हमारा ये एड्रेस आपके सामने आ रहा है। इस एड्रेस को आप मैप के ऊपर सर्च कर लें, गूगल के ऊपर सर्च कर लें, मुफ्ती बिलाल कादरी एड्रेस लिख के सर्च कर दें, इंशाल्लाह आपको हमारा एड्रेस मिल जाएगा। और हमसे मुलाकात का टाइम जो है वो 1 PM to 5 PM है, यानी 1 बजे से 5 बजे है। और 4 दिन है, बुध जुमरात जुम्मा हफ्ता, बहुत ज़्यादा दिन दिए। इतने ज़्यादा दिन अक्सर लोग नहीं देते, और ये भी इसलिए कि ताकि बहुत सारे लोग होते हैं, अब रोज़ाना के एतबार से इतने लोग आते हैं कि मतलब 5 बजे का टाइम भी बड़ी मुश्किल हो जाती है उनको पूरा करना। बट और काल के दिन भी यही है, बुध जुमरात जुम्मा हफ्ता, 9 PM to 12 PM पाकिस्तान टाइम के मुताबिक, ठीक है। तो अगर आप आना चाहें आ सकते हैं, कॉल करना चाहें तो इस पर कॉल कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि जल्द से जल्द मेरी आपसे मुलाकात हो, या मुझसे आप कांटेक्ट करें, या मैं आपको कॉल बैक करूं, तो हमारा इस वेबसाइट जो स्क्रीन के ऊपर आ रही है erouhanibook.com, इसको आपने गूगल के ऊपर लिखना है, इसके ऊपर जाना है। जैसे ही जाएंगे थोड़ी देर बाद एक हमारा फॉर्म आ जाएगा अपॉइंटमेंट का, उसके ऊपर क्लिक करना है, आगे सेटअप को फॉलो करना है। इसका एक्सेस मेरे पास है। इंशाल्लाह देर हो जाती है, 24 से 48 घंटे लिखा है, बट जब राब्ते ज़्यादा होते हैं, पहले मैं कर लेता था 24 से, बट अब आस्ता आस्ता ज़्यादा हो रहे हैं, तो अभी भी मौका है कि आप कर सकते हैं। कुछ के फिर भी लेट हो जाती है, अभी बाद अब ऐसा होता है कुछ 5-6-7 फॉर्म आ जाते हैं, तो मैं जब कर लेता हूँ तो एक आध कोई मुझसे हो जाता है मिस, ठीक है, इंसान हूँ, मुझसे भी गलतियाँ हो जाती हैं। लेकिन अगर आपको नहीं हुआ तो आप जिस नंबर पर आपने अपॉइंटमेंट करवाई होगी उस नंबर पे आप मैसेज करेंगे, इंशाल्लाह आपसे ज़रूर बात होगी। तो बात ज़्यादा लंबी नहीं करते, लंबी चली जाती है, शेयर करता हूँ जल्दी से वजीफ़ा। आपसे गुजारिश करूँगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, बल्कि अभी लाइक कर लें फिर आप भूल जाते हैं। कर लिया, बहुत शुक्रिया। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ आपको बर वक्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पे मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह ज़रूर लिखिएगा। उससे पहले हम चंद लोगों के लिए दुआ करते हैं। आपने दुआ के ऊपर आमीन करना है। आपकी आमीन लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, और अल्हम्दुलिल्लाह आपकी आमीन के बहुत सारे लोगों के घर बस चुके हैं, बहुत सारे लोगों के रिस्क में उनकी मदद हो गई है, बहुत सारे लोगों को उनकी मोहब्बत मिल गई है, बहुत सारे लोगों की हाजतें मुरादें पूरी हो गई हैं। तो आमीन ज़रूर कहिएगा। लिख सकते हैं तो ज़रूर लिखिएगा, नहीं तो ज़ुबान से दिल से आमीन ज़रूर कहिएगा। आज आप किसी के लिए आमीन लिखेंगे, करेंगे, कल आपकी दुआ के ऊपर भी आमीन ज़रूर कहेगा। और अगर आप अपने लिए भी दुआ कराना चाहते हैं तो हमारा फेसबुक, यूट्यूब, टिकटॉक, इंस्टाग्राम, जिस भी प्लेटफॉर्म पे दे रहे हैं उसके कमेंट्स में अपना नाम और मकसद लिखा करें। नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए ज़रूर दुआ की जाएगी। तो आज जो हमारे पास पहले हैं दुआ के लिए, उनकी दुआ पर आमीन कहना है। कहते हैं, मुफ्ती साहब मुझे तहज्जुद की नमाज के वक्त कोई ऐसा कवी वजीफ़ा या अमल अता फरमाए, अमल या वजीफ़ा पढ़ने से मैं अपनी हाजत पूरी कर सकूं, अपने दिल की मुरादें पूरी कर सकूं। मिसाल के तौर पर नौकरी, ऑनलाइन के ज़रिए पैसे की आमदनी, किसी भी मसले का हल। तो बहुत ही आसान, बहुत ही ख़ास अमल आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। अभी गुज़िश्ता चंद दिनों में भी मैंने ये वजीफ़ा दिया। अल्लाह ताला का एक नाम है या बदीउ। तहज्जुद के वक़्त कोशिश करें 786 मरतबा पढ़ें। उस वक्त रब करीम की ज़ात आसमानी दुनिया पे होती है और ये आवाज़ लगाती है कि है कोई मांगने वाला कि मैं उसको अता करूँ, है कोई सेहत मांगने वाला कि मैं उसको सेहत अता करूँ, है कोई रिज़्क़ रोज़ी मांगने वाला कि मैं उसकी रिज़्क़ रोज़ी में इजाफ़ा कर दूँ। तो अगर हम उस टाइम ये नाम पढ़ेंगे या बदीउ, मांगेंगे, ये ऐसा नाम है जो ज़िंदगियों के अंदर मौजज़ा करता है।
اور یہ میں کیوں اکثر ابھی دیکھا ہوگا میں یہ دے رہا ہوں کیونکہ میں نے خود اس کے بہت سارے فوائد تجربات دیکھے، اور ان مہینے محرم کے اس نئے سال کے اندر جو میں خاص ایک عمل کرتا ہوں، پچھلے دفعہ میں نے بہت سارے عمل کیے، ان میں سب سے میرا جو خاص عمل ہے وہ یہی عمل ہے، اور ایسا بااجازت عمل ہے کہ انشاءاللہ آپ کی زندگیوں کو بدل کے رکھ دے گا، آپ کی قسمت کو سورج سے تیز چمکائے گا۔ تو جتنے دیکھنے والے ہیں وہ بھی اگر تہجد میں اٹھتے ہیں تو 786 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا صرف ایک نام یا بدیو پڑھیں، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ۔ اور آپ کے لیے خصوصی دعا بھی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی تمام حاجتوں کو مرادوں کو پورا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو بہترین روزگار کا سلسلہ بنائے، اللہ تعالیٰ ان کے مال میں، پیسوں میں، رزق میں، کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی تمام بیماریاں، پریشانیاں، مصیبتیں دور فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے ہیں، کہتے ہیں کہ عزت کے لیے بھی دے دیں پلیز، دعا کریں جادو ختم ہو جائے۔ اور عزت کے لیے ہر نماز کے بعد ایک تسبیح اللہ تعالیٰ کا نام یا معز پڑھا کریں، ٹھیک ہے۔ اور جادو ختم ہونے کے لیے آپ کی خصوصی دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہر قسم کے جادو سے آپ کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ حاسدین کے حسد سے، شریروں کے شر سے آپ کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ کا خدا نخواستہ آپ پر جادو ہیں، تعویذ ہیں، جنات کے معاملات ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے خاص کرم آپ پر بنائی رکھے، اور ان سب چیزوں سے اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کی فیملی کو، سب کو نجات عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اور دوسرا جادو کے لیے اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا قابض، ہر نماز کے بعد اس کی بھی ایک تسبیح، ایک یا قابض کی پڑھ لیں، ایک یا معز کی پڑھ لیں، انشاءاللہ حاسدین کے اثر سے محفوظ رہیں گے، شریروں کے شر سے بھی محفوظ رہیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں آپ کی عزت بھی بنائی رکھیں گے۔ ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف جو میں نے آپ کو بتلایا، اور یہ بہت ہی خاص وظیفہ ہے جو 2 وظیفوں کا مرکب ہے، اور یہ دونوں وظیفے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کون سے ہیں، اس کے بعد اس کی میں آپ کو تفصیل بتاتا ہوں کیسے پڑھنا ہے۔ آپ کی اسکرین کے پر آگے قد شغفہا حبا یا ودود، یہ ایک وظیفہ ہے، اس کے ساتھ آپ نے ملانا ہے بحق کی والرحمن الرحیم، یہ 2 اکٹھے وظیفے ہو گئے، اور دونوں اپنے درمیان اپنی ایک طاقت رکھتے ہیں، اور محبت کے اندر قد شغفا حبا یہ اپنی ایک بہت بڑی طاقت رکھتا ہے، دوسرا یا ودود یہ اپنی طاقت رکھتا ہے، والرحمن الرحیم یہ ان سب سے اوپر بہت بڑی طاقت رکھتا ہے، اور ان سے جتنے لوگوں کے کام ہوئے نا، میرے خیال سے کسی اور وظیفے سے لوگوں کے کام نہیں ہوئے۔ آپ نے کرنا کیا ہے، مغرب کی نماز پڑھنی ہے، اور یہ عمل آپ نے 11 دن لگاتار کرنا ہے، جو بھی عمل آپ کریں، اگر میں نے 11 سے زیادہ بتائے ہیں تو آپ کریں، نہیں تو کم از کم 11 دن آپ نے لگاتار ضرور کرنا ہے، کم سے کم۔ اس کے بعد آپ نے مغرب کی نماز پڑھنی ہے یا فجر کی نماز یا دونوں نمازوں کے درمیان پڑھیں، پڑھنے کے بعد آپ اپنے تمام ذکر و اذکار سے، نوافل سے، سب سے فارغ ہو جائے۔ اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے درود ابراہیمی، وہ درود شریف جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے یہ جو ہے اس کو 786 ٹائم پڑھنا ہے، 786 ٹائم، قد شغفہا حبا یا ودود بحق کی بیچ میں لازمی پڑھنا ہے ان دونوں کے درمیان، ٹھیک ہے، بحق کی والرحمن الرحیم۔ اور یہ کوشش کرنی ہے آپ نے آنکھیں بند کر کے اس کو پڑھیں، اور ایسا نہ ہو کہ اتنی لمبی آنکھیں بند ہوں کہ آپ سو جائیں، بیچ میں اگر آپ آنکھیں کھولنا چاہیں کھول سکتے ہیں، آنکھیں کھول کے پڑھیں تب بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہی عمل آپ رات سوتے وقت آنکھیں بند کریں، سونے کے لیے پڑھ رہے ہیں، لیٹے ہوئے ہیں، تو سوتے سوتے آنکھیں بند کرتے ہوئے دل میں زبان سے پڑھتے رہیں، قد شغفا حبا یا ودود بحق کی هو الرحمن الرحیم۔ دن بار بھی چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اس کو پڑھ سکتے ہیں، انشاءاللہ العزیز چاہے 7 سمندر پار کیوں نہ آپ کا محبوب بیٹھا ہو، چل کر آپ کے قدموں میں آئے گا، اور اتنی محبت ہوگی کہ آپ اپنے آپ کو چٹکی کاٹ کے دیکھیں گے کہیں میں خواب تو نہیں دیکھ رہی۔ بہت ہی خاص عمل ہے، ضرور کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔